अस्सलामुअलैकुम। ऑफ कैमरा स्टोरीज के एक न्यू एपिसोड के साथ मैं हूं मजहर मलिक। थैंक यू सो मच एंड लव यू सो मच। आप सबके प्यार भरे फीडबैक का कल भी मैंने आपसे ये बात कही थी कि भागम भाग जितना मुझसे कोशिश हो पा रही है ऑफ कैमरा स्टोरी का सिलसिला भी मैं जारी रखे हूँ, क्योंकि सुबह से लेकर रात 2 बजे तक मुसलसल में काम करता हूँ सैलाब जदगान के लिए। बस्ती बस्ती में जा रहा हूँ, खुद विजिट कर रहा हूँ। हकदारों को ढूंढना ही इस वक्त सबसे बड़ा अहम काम है। वैसे पूरे शहर डूबे हुए हैं, लेकिन शहर का ये है कि जो भी इमदाद आती है लाहौर, मुल्तान, कराची, कहीं से भी, वो सिटी के अंदर आके गाड़ी जो है वो रुक जाती है। वो ट्रक जैसे ही रुकता है तो वही लोग जो बार बार ले चुके हैं वहीं पे पहुंच जाते हैं और उनसे राशन ले लेते हैं। लेकिन जो अभी भी डूबे हुए हैं बस्तियों में, जिनको मैंने कल भी विजिट किया, कि आपको प्रोग्राम में भी दिखाऊंगा, जिन तक कोई भी नहीं पहुंचा, दूर दराज होता है, हम लोग कोशिश करके वहां जा रहे हैं, उन तक ना सिर्फ पहुंच रहे हैं बल्कि उन तक हम राशन भी पहुंचा रहे हैं। इमदाद तो सारे ही हैं, लेकिन असल इसलिए लफ्ज इस्तेमाल किया जा रहा है उनके लिए, वो इतनी दूर दराज वहां तक इमदाद नहीं पहुंच रही। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे, आपके अपने MMTV ने वहां पे पहुंच के केयर टुगेदर ख्याल सबका ये एक बनाया है मैंने, जो आप लोगों का है, तो ये वहां पे जाके राशन जा रहे हैं। तो आपको वीडियो की फ्रंट पे भी नजर आएगा। बहुत मट्टी थी वहाँ पे, इतनी अंदर मट्टी की है कल के, मुझे लग रहा है गला खराब हो रहा है, अंदर खिचखिच हो रही है, काम ना हो जाए, लेकिन इंशाल्लाह मैं अपने इस मिशन को पूरा करके आऊँगा। स्टोरी आज की शुरू करता हूँ जी, तो भाग रहे हैं, अभी जल्दी से जाना है, फिर बहुत सारे काम हैं, लेकिन आप लोग कहेंगे जी स्टोरी क्यों छुट्टी कर ली। अब्दुल्ला ने भेजी है कराची से, वो कहते हैं मेरा नाम अब्दुल्ला है और मेरा ताल्लुक कराची से है। ये कहानी है उनके मामों की। असल नाम उन्होंने कहा है उनका हारून है। आप फर्जी रखना चाहें फर्जी रख लें, असल बताना चाहें असल रख लें। तो कहानी की सिचुएशन को देखते हुए मैं उनका असली नाम ही हारून कहानी में बताना चाहता हूँ। पहले जो हमारे मामू हारून थे बहुत ही सेहतमंद थे। जैसे कहा जाता है कड़ियल जवान, जिसकी माशाल्लाह कदो कामत भी होता है, जिसामत भी होती है और जोर भी होता है। कदो कामत वाले भी कई होते हैं, मोटे मोटे भी बहुत होते हैं, लेकिन जोर नहीं होता। कुछ लोग इतने माशाल्लाह सेहतमंद होते हैं कि अगर किसी को धक्का भी दे तो लोग उठते हुए दूर जा गिरते हैं। उन लोगों में हारून का शुमार होता है। तो नाश्ता समझे मैं सिर्फ चाय पी, अभी खाना मैंने खाना है, तो एक इस तरह सोई निकाल कर यहाँ पे दर्द हो जाता है बहुत ज़्यादा बोल के। अभी इतना टाइम नहीं था कि नाश्ता कर सकूँ। हारून मिलने मिलाने में बहुत अच्छे थे, कभी किसी ने उनका आज तक गिला नहीं किया था, दुश्मन कोई भी नहीं था। जितने भी थे सारे दोस्त थे, इसलिए कभी किसी का दिल नहीं दुखाते थे, सबसे प्यार करते थे, सबका ख्याल रखते थे। क्रिकेट खेलने का उनको भी जुनून था। यारों के यार थे, महफिल की जान थे। अगर वो दोस्त बाहर कहीं बैठे हैं, इकट्ठे हैं, उसमें हारून नहीं है तो वो बाकायदा तौर पे कहते थे यार हारून नहीं है, मजा नहीं आ रहा हारून, और तो हारून को बुलाया जाता। वक्त इस तरह गुजरता रहा। एक दिन ऐसा हुआ कि सारे दोस्त ग्राउंड में क्रिकेट खेलने के लिए गए। मैंने वहां पे क्रिकेट खेली और क्रिकेट खेलते खेलते शाम से रात हो गई। अंधेरा जैसे ही छा गया तो सब अपने अपने घरों की तरफ चल पड़े और हारून भी अपने एक दोस्त के साथ रवाना तो हुआ। बातें करते करते वो वहीं पे रुक गए। इस तरह के जो क्रिकेट ग्राउंड कराची में बने हुए हैं जहाँ पे लड़के खेल रहे होते हैं, तो वहाँ पे 8-9 बजे वीरानी हो जाती है। लाइट्स तो ऊपर लगी नहीं होती कि वहाँ पे क्रिकेट जारी रहे, अंधेरा हो जाता है। तो इसलिए जैसे ही 6, 6:30 सब गेमें खत्म, हर कोई अपने अपने घरों को रवाना। हारून अपने दोस्त के साथ बातों में इतना मशगूल हुआ कि उसको टाइम का एहसास न हुआ कि 8:30 से 9 बजे। तो उसने कहा काफी टाइम हो गया, चलो यार चलते हैं। ये कहानी आज की नहीं है, काफी पुरानी है। कराची हमेशा से एक बहुत बड़ा ना सिर्फ शहर था, गुंजान आबाद था, बल्कि हर तरफ रोशनियों का शहर कहलाता था। आज भी कहलाता है रोशनियों का शहर, लेकिन मेरे इस शहर कराची को, मेरे इस मुल्क का शहर है, मेरा भी शहर है, नजर लगती है किसी की। अब वही रोशनियों का शहर तो है, उदासी खौफ भी है, बहुत कुछ तब्दीली है। एक ऐसा शहर था जिस भी पाकिस्तान के इलाके से कोई कराची पहुंचता था कमाने की गर्ज से, तो कराची एक ऐसी माँ की तरह था, उसको अपनी आगोश में ले लेता था।
اور اس کو بھی رزق فراہم کرتا تھا، اس کو روٹی کھلاتا تھا، اس کو بھوکا نہیں سلاتا تھا، اس کو اتنے پیسے بھی دیتا تھا کہ جو روزی کمانے کی غرض سے وہاں پہ پہنچا ہوتا تھا وہ اپنے گھر والوں کو بھی پیسے پیچھے بھیجتا. آج کراچی ویسا کراچی نہیں، بہت کچھ آج بھی ویسا ہے لیکن بہت کچھ بدل گیا ہے. ہارون جب اپنے دوست کے ساتھ روانہ ہوا تو وہیں پہ اس کو چھوٹے پیشاب اس نے کہا میں سسو کر دن چلتے ہیں. تو اس نے کہا یار یہاں پہ نہ کر، یہاں پہ ہماری جگہ ہوتی ہیں درختوں کے نیچے رات کو اس طرح نہیں کرتے ہوتے. اس نے کہا کیا ہوتا ہے اس کے اندر ڈر خوف نہیں تھا، وہ بہت ہی دلیر بندہ تھا، ان چیزوں کو مانتا نہیں تھا کہ ڈر خوف کیا ہوتا ہے. ڈر تو یوں سمجھے اس کے قریب سے کبھی گزرا تک بھی نہیں تھا کہ کوئی ڈر نام کی چیز. اس نے کہا پھر کیا ہوگا؟ اس نے کہا یار سنا ہے بڑوں سے کہ رات کو اس طرح درخت کے نیچے پیشاب کرو تو چڑیلیں حملہ کر دیتی ہیں، جن حملہ ہو جاتے ہیں. اس نے کہکا لگایا اور کہا وہ کون سی چڑیلیں، کون سے جن، کس دور کی بات کرتے ہو یار، ہم نے تو کبھی کوئی جن یا چڑیل نہیں دیکھی ہے، ہمیں کس سے کہانیاں بنی ہوئی ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہو. دوست کے منع کرنے کے باوجود وہ درخت کے نیچے بیٹھا اور اس نے وہاں پہ پیشاب. وہاں سے وہ دونوں دوست روانہ ہوئے تو آج ہارون اپنے گھر کی بجائے خالہ کی طرف چلا گیا. اس نے کہا آج میں خالہ کی طرف. جن نے کہانی بھیجی ہے جن کا نام عبداللہ ہے، وہ کہتے ہیں ہم بہت چھوٹے تھے، ہم اوپر والے پورشن میں رہتے تھے اور ماموں ہارون نیچے رہتے تھے. ان کا کمرہ الگ الگ نیچے تھا، اور بھی لوگ تھے لیکن وہ الگ الگ ہی رہتے تھے. خالہ کے گھر پہنچ گئے، پتہ نہیں کیوں ان کو نیند نہیں آ رہی تھی. باتیں کرتے کرتے ایک ٹائم آتا ہے جب سارے سو جاتے ہیں، وہ بھی سونے کے لیے لیٹ گئے لیکن نیند کو سو دور. کروٹیں بدل رہے تھے، سب کہتی نیند سو رہے تھے کہ ان کو بے چینی سی محسوس ہونی شروع ہوئی. کس طرح کی بے چینی تھی وہ خود نہیں جانتے تھے. وہ سونا چاہتے تھے لیکن کبھی ادھر کروٹ بدلتے، کبھی ادھر ان کا دل کرتا میں اٹھ جاؤں، پھر وہ اٹھ کے بیٹھ جاتے. حسن نے وہیں پہ دیکھا، پوچھا کیا ہوا؟ کہا پتہ نہیں، نیند نہیں. طبیعت ٹھیک ہے؟ کہتے ہیں ہاں طبیعت تو ٹھیک ہے، ایسا کوئی درد سر میں درد، باڈی میں درد ایسا تو کچھ نہیں ہو رہا، لیکن ایسی عجیب سی الجھن سی ہے، بے چینی سی ہے. اٹھ کے بیٹھ جاتا ہوں، پھر کچھ دیر کے بعد لیٹ جاتا ہوں، پھر اٹھ کے بیٹھ جاتا ہوں، سمجھ نہیں آ رہا. اسے کہا لیٹ جائیں نیند آ جائے. اس کے سامنے پھر سے لیٹ گئے، کچھ دیر لیٹے رہے لیکن پھر اٹھ کے بیٹھے. اس کو کہا یار دروازہ بند کر لو، میں جا رہا ہوں. نے کہا اس وقت رات کے 4 بجے کہاں؟ کہتے ہیں میں گھر جاؤں گا، شاید گھر جا کے نیند آ جائے. اکثر ایسا ہوتا تھا، وہ آ کے اس طرح سو جاتے تھے. ایسا نہیں تھا کہ پہلی دفعہ ہو رہا تھا. بعض لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ نئی جگہ ہو تو نیند نہیں آتی. میں بھی کسی نئی جگہ پہ چلا جاؤں مجھے نیند آ جاتی ہے لیکن زیادہ گہری نیند نہیں آتی. اتنی ہوتی ہے کہ 2-3 گھنٹے کے بعد میں جاگ لیتا ہوں. آج کل میرا شیڈول بھی یہاں پہ یہی ہے، کہانی بھی اپلوڈ کرنی ہوتی ہے رات کو. نیٹ کی سپیڈ یہاں پہ بہتر آتی ہے 1 بجے کے بعد، تو میری کہانی اپلوڈ ہوتے ہوتے 4 بج جاتی ہے. اور 4 بجے میں صبح سوتا ہوں جی. اور یوں سمجھیے اس میں نماز کا بھی ٹائم ہے، کچھ 2 گھنٹے یا کبھی بہت زیادہ ہو جائے تو اس دن میری عید ہوتی ہے 4 گھنٹے سو پا رہا ہوں، ورنہ میکسیمم 2 گھنٹے کی میری نیند ہے اور میں جلد سو چل رہی ہے. نظر بھی آپ کو آ رہا ہوگا کہ میں تھکا سا ہوں. 2 گھنٹے کی نیند میں آپ کو پتہ ہی یاد ہو جاتا ہے، ورنہ کوشش کرتا ہوں 4 گھنٹے نیند لے. خیر اچھا آپ لوگ مائنڈ نہ کیا کریں، میں اگر اس طرح کی بات کرتا ہوں تو آپ لوگ فیملی ہے تو آپ کے ساتھ بھی بندہ شیئر کرے گا فیملی کے ساتھ، اور کس کے ساتھ کرتا ہے. کہانی سنانے والا کبھی لائیو بیٹھ کے آپ کہانی سنانا وہ بھی اس طرح کی بات کر دیتا ہوتا ہے. کوئی لوگ کہتے ہیں نہیں جی اس طرح کی بات نہ کیا کریں، نہیں مزہ آتا ہے آگے چل کے. بے چینی شروع ہوئی. وہاں سے ہارون اٹھا اور اس کے باوجود کہہ رہا تھا لیٹ ہے، 4 بجے کا ٹائم ہے، آپ اس وقت کہاں جائیں گے؟ سنسان پڑا ہوگا اور آبادی اب تو بہت زیادہ ہوگی. جس علاقے میں ہوتے ہیں وہاں پہ اس وقت آبادی بھی اتنی نہیں تھی. منع کرنے کے باوجود وہ وہاں سے روانہ ہو گئے. جگا دیا اپنے ساتھ والے کو تاکہ وہ اندر سے دروازہ بند کرے. گھر تو اپنے پہنچ گئے. نیند آئی، سوئے نہیں سوئے کوئی بھی نہیں جانتا. اگلا دن شروع ہوا. جیسے ہی اندھیرے کی چھٹی کا ٹائم ہوا، اجالا اپنی ڈیوٹی پوری کرنے کے لیے سورج کی کرنوں کو لے کے زمین پہ آیا. اور سورج کی کرنیں جیسے جیسے زمین پہ اجالا کرتی جا رہی تھی تو سب سے پہلی اللہ کی مخلوق جو انسانوں کی نظر میں ہو سکتا ہے اور بھی بہت ساری مخلوق ہو، چڑیا ہیں، پرندے ہیں جو بولنا چہچہانا شروع کر دیتے ہیں کہ صبح ہو گئی.
اللہ کا ایک ایسا نظام ہے، آسٹریلین طوطے یہاں پہ پالے ہوئے ہیں، رنگ برنگے، یلو، بلو، مختلف کلر ہیں ان کے. رات کو 1 بجے بھی آپ لائٹ جلا دیں تو وہ بولنا شروع کر دیتے ہیں. وہ شاید سمجھتے ہیں صبح ہو گئی ہے، روشنی آ گئی ہے، تو بولتے رہتے ہیں. جیسے ہی ہم لائٹ آف کرتے ہیں تو وہ خاموش ہو جاتے ہیں. اندھیرے کا مطلب سونا ہے. تو صبح جیسے ہی روشنی ہوتی ہے تو چڑیاں چہچہانا شروع کر دیتی ہیں. سب اپنے اپنے کاموں پہ چلے گئے. کراچی شہر کی رونقیں، روشنیاں جو رات ساری چلتی رہی تھی بجھنا شروع ہو گئی. پھر سے کراچی میں زندگی رواں دواں ہو گئی. کہیں بس اسٹاپ پہ بس آ کے کھڑی ہوئی تھی، اسکول کے اندر صفائیاں شروع ہو گئی تھی، اسکول کھلنا شروع ہو گئے تھے. بچے اپنے گھروں میں تیار ہو رہے تھے. ماں کی آواز آ رہی تھی، یہ تو لے لو، بیگ میں یہ تو رکھ لو، نہیں دیر ہو رہی ہے، جلدی کرو جلدی کرو، دیر ہو رہی ہے. یہ ایک زندگی ہوتی ہے جو رواں دواں ہو جاتی ہے. مائیں باپ بچوں کو چھوڑنے کے لیے کوئی اپنی گاڑی میں، کوئی بس کی گاڑی میں، اسکول کی گاڑی میں، کسی کو اپنے آفس کی جلدی ہے اور یہ کوئی ابھی اٹھ رہا ہے، اس کو پتہ ہے میرا کاروبار ہے، میں 11 بجے تک پہنچوں گا. سب بھاگوں بھاگ ہیں. کراچی کی سڑکیں گاڑیوں سے بھر چکی ہیں. زندگی رواں دواں ہو چکی ہے. صرف ایک شخص ہے جس کا نام ہارون ہے. وہ ابھی بھی اپنے کمرے میں ہے، اپنے گھر میں ہے. پہلے بھی ایسا ہوتا تھا. اس چیز میں کوئی خاص نوٹس نہیں لیا جاتا تھا کیونکہ وہ نیچے تھے، اکیلے تھے، الگ الگ تھے، کسی نے نوٹس نہیں لیا. سب اپنے اپنے کاموں میں، جاب میں، ہر جگہ جہاں جس کا جو تھا وہ اس میں مصروف ہو گئے. دن ہوا، سب نے دن کا کھانا کھایا. رات کو جیسے ہی چھٹی کا ٹائم ہوا دکانیں بند کر کے لوگ اپنے گھروں میں آ گئے اور زندگی جس طرح پھر ایک اندھیرا ہوتے ہی سونے کی تیاریوں کی طرف جاتی ہے کہ پہلے گھر پہنچنا ہے، فریش ہونا ہے، کھانا وغیرہ کھانا ہے، فیملی کے ساتھ بیٹھنا ہے. پھر سے زندگی نے اندھیرے کی چادر جیسے ہی ہر طرف پھیل جائے گی، ہر طرف اندھیرا ہو جائے گا، زندگی سو جائے گی. کراچی کی روشنیاں جگمگا جائیں گی جیسے ہی شام کا اندھیرا ہوگا. اور آج بھی ایسا ہی ہو رہا تھا. کراچی کی روشنیاں شام ہوتے ہی، اندھیرا پھیلتے ہی جل تھل ہو گئی تھی. روشنیاں جل چکی تھی. زندگی اپنے اپنے گھروں کو لوٹ رہی تھی. پرندے خاموشی کی طرف جا رہے تھے، سونے کی تیاری کر رہے تھے. انسان نے ابھی کھانا کھانا تھا اور سو جانا تھا. واحد ایک شخص تھا ہارون جو اپنے کمرے میں ہی تھا. عبداللہ کے گھر میں بھی ایسے ہی ہوا. سب نے گپ شپ کی، کھانا چھانا کھایا اور ایک لمحہ ایسا آیا ہر کوئی اپنے اپنے بستر میں چلا گیا سونے کے لیے. یہاں تک کہ سب اپنے اپنے بستروں میں سو گئے، نیند کی آغوش میں چلے گئے. رات کا کون سا پہر تھا کہ عبداللہ لوگوں کے گھر کا جو دروازہ تھا اس کے اوپر پہلے ایک زوردار آواز آئی. اتنی زوردار آواز آئی کہ گھر کے آدھے لوگ اس آواز سے جاگ گئے. اگر کوئی دروازے کو ہاتھ سے کھٹکھٹاتا بھی ہے تو پہلی دفعہ کھٹکھٹانے سے بہت کم لوگ ہی جاگتے ہیں. دوسری دفعہ کھٹکھٹانا پڑتا ہے کیونکہ وہ لمحہ، وہ ٹائم گہری نیند کا تھا. رات کے 2 بجے کا ٹائم. 2-2:30 بجے سب گہری نیند میں سوئے ہوتے ہیں. کوئی اگر لیٹ نائٹ اپنے گھر بھی پہنچے تو اس کو دروازہ کھٹکھٹانا پڑے تو کچھ دیر لگتی ہے. لیکن یہ ایک ایسی آواز تھی، ایسی دھمک تھی جس پہ آدھے گھر کے لوگ جاگ گئے. اور جیسے ہی جاگ گئے تو وہیں پہ دوبارہ سے وہ زوردار آواز سنائی. بقیہ گھر کے لوگ گہری نیند میں سوئے تھے وہ بھی جاگ گئے. عبداللہ کے والد بولے اللہ خیر کرے، کیا ہوا ہے؟ اور اسی لمحے وہ دوبارہ سے جب دوسری دفعہ آواز آئی باقی لوگ بھی ڈر کے اٹھ کے بیٹھ گئے کیونکہ سمجھ سے باہر تھا کہ کوئی کیا کر رہا ہے. اور تیسری دفعہ جب آواز آئی تو پتہ لگا باہر جو دروازہ ہے اس کو کسی بھاری بھرکم چیز سے مارا جا رہا ہے. والد صاحب جلدی سے اٹھے، آواز دی، کون ہے؟ رک جاؤ میں آ رہا ہوں. دروازہ کیوں توڑ رہے ہو؟ اور انہوں نے جب دروازہ کھولا تو ان کے سامنے ہارون کھڑا تھا جس کے ہاتھ میں بہت بڑا ہتھوڑا تھا اور وہ اپنے دونوں ہاتھوں سے اس ہتھوڑے کی مدد سے دروازے کو مار رہا تھا. اگر کسی دروازے پہ ایک بڑے سے ہتھوڑے سے چوٹ پہنچائی جائے رات کے 2 بجے تو کتنا اس کی بھیانک آواز پیدا ہوگی. جب دروازہ کھلا اور پتہ لگا وہ ہتھوڑے سے دروازے کو توڑ رہا تھا وہ ایک دم سے پیچھے ہٹ گئے. اس شخص کے ہاتھ سے ہتھوڑا تو نیچے گر گیا دروازہ کھلنے سے، لیکن اس کی آنکھوں کو دیکھ کے اندازہ ہو گیا
وہ نہیں ہے, آنکھیں بتا رہی ہیں کوئی اور ہے. کوئی بشر رات کے اس پہر ہتھوڑے سے اس طرح نہیں توڑ سکتا. اگر اس کی کوئی دشمنی ہے, کسی اور نیت سے ڈاکو بن کے آیا ہے تو شاید ایسا کرے گا, اپنا کوئی ہتھوڑے سے نہیں توڑے گا. اور اس وقت سامنے کھڑا ہوا ہارون اپنا نہیں تھا, آنکھیں بتاتی تھی کوئی اور ہے, آنکھیں بتاتی تھی اس کے اندر کوئی اور ہے. اور جیسے ہی وہ پیچھے ہٹے اس نے بھی ہتھوڑا نیچے گرایا تو باقاعدہ عبداللہ کے والد پہ حملہ کیا. اس کے حملے کرنے سے ایک اندازہ تو ہو گیا کہ طاقتور وہ جو تھا عبداللہ, وہ ہارون جو باہر کھڑا تھا, ہارون اس کے ہاتھ میں ہتھوڑا تھا, طاقتور تو تھا, لیکن اس وقت اس کی طاقت 2 گنا نہیں کئی گنا بڑھ چکی تھی. جب اس نے اس کے والد کو ایک ہاتھ سے دھکا دیا تو وہ کودتے ہوئے کہیں پہ جا کے گرے, اور باقی گھر والوں نے چیخو پکار شروع کر دیا اور اپنے آپ کو بچانا شروع کر دیا. وہ جان چکے تھے کہ عبداللہ کے اندر کسی اور چیز کا بسیرا ہے, کیونکہ اس کی آنکھیں اوپر کی طرف ہو چکی ہیں, وائٹ ہو چکی ہیں, اس کے ہاتھ بھی عجیب سے ہیں, اور وہ اتنا طاقتور ہے کہ ایک ہاتھ ٹچ کیا تو والد صاحب جس طرح اٹھتے ہوئے کہتے یہ عبداللہ کا ہاتھ نہیں تھا, کسی اور طاقتور ہستی کا ہاتھ تھا تو اس کے اندر بسیرا کیا. بڑی مشکلوں سے ارد گرد کے لوگ بھی جاگ گئے, بڑی مشکلوں سے ہارون پہ کنٹرول کیا گیا, اس کو پکڑا گیا اور یہاں تک کہ اس کو دم کیا گیا, پڑھا گیا. اور والد صاحب نے اس وقت اس کے اوپر کنٹرول کیا کیونکہ وہ توڑ پھوڑ کر رہا تھا, عجیب ہو رہا تھا. جب ان کے عبداللہ کے والد صاحب کے منہ سے نکلا یا اللہ مدد, یا اللہ کا لفظ جیسے ہی آیا تو عبداللہ کچھ دیر کے لیے ایسے جیسے چونک سا گیا. والد صاحب جو پہلے ہی سمجھ گئے تھے اسی لمحے انہوں نے دوبارہ سے کہا یا اللہ مدد. دیکھا عبداللہ پھر رک گیا ہے, اور انہوں نے پھر بآواز بلند گھر والوں کا بھی پڑھو, سب پڑھو, مل کے پڑھو, اور سب نے قرآن مجید پڑھنا شروع کر دیا. تو عبداللہ نہ صرف ٹھنڈا ہو گیا بلکہ گھر والوں پہ کنٹرول بھی کر دیا. ایک بات تو کلیئر ہو چکی تھی, عبداللہ ہارون, حضرت میں عبداللہ لفظ استعمال کرنے جا رہا ہوں, ہارون نہیں ہے. مشکلوں سے پکڑ کے ہارون کو نیچے اس کے کمرے میں لے کے گئے, اس کو وہاں پہ سلایا, پڑھتے رہے, یہاں تک کہ ہارون سو گیا. پورے گھر والے ہارون کے ساتھ وہیں پہ بیٹھے رہے. جب وہ گہری نیند میں چلا گیا تو اس کے بعد باقی گھر والے صبح ہونے کا انتظار کرتے رہے, اور جب صبح ہو گئی تو ہارون اب بھی سو رہا تھا. اب سب نے کہا اگر وہ سو رہا ہے تو اس کو سونے دیا جائے, باقی اپنے اپنے کام پہ سب اپنے اپنے کاموں پہ چلے گئے. ہارون سوتا رہا, کتنی دیر سوتا رہا کسی کو نہیں پتا. شام کا ٹائم تھا, انہوں نے کہا چل کے کم از کم ہارون کو دیکھ آئیں اس وقت کس پوزیشن میں ہے, جاگا ہے نہیں جاگا. رات اس نے جو کچھ کیا تھا وہ ابھی تک وہ خوف دماغوں سے نہیں نکلا. نیچے ہارون کو دیکھنے کے لیے گئے ہیں تو دیکھا کمرہ خالی ہے. ہارون شاید کہیں جا چکا ہے, کب اٹھا, کب تیار ہوا, کب چلا گیا, اس نے کسی کو بتایا. رات کو جو بات عبداللہ کے والد کو بتائی گئی وہ یہ تھی, ان کے گھر کے ساتھ ہی ایک دکان تھی, وہاں پہ ہارون اور عبداللہ لوگ کا گھر تھا, اس کے ساتھ ہی ایک دکان تھی. وہ دکان والا ان کے گھر آیا اور اس نے آ کے عبداللہ کے والد سے کہا میں ایک آج بہت ہی خوفناک منظر دیکھ کے آیا ہوں, بہت ہی بھیانک منظر دیکھ کے آیا ہوں, اور میں بھاگتا ہوا آپ کی طرف آیا. انہوں نے کہا کیا ہوا؟ یہ رات کا پہر تھا, سارے کھانا کھانے کی تیاری میں لگے ہوئے تھے. اسی کو دکاندار آ گیا, اس نے بتایا کہ میں شام کو گزر رہا تھا تو گرو مندر کراچی میں ہے, میرا وہاں سے گزر ہوا تو میں نے عجیب و غریب ایسا منظر دیکھا کہ میں نہ صرف حیران و پریشان ہو گیا بلکہ میں سمجھ نہیں پایا کہ یہ کیا منظر ہے. گھر والے تو ہارون کو وہاں پہ سوتا ہوا چھوڑ کے چلے گئے تھے, لیکن وہ کب وہاں سے جاگا اور وہاں سے اٹھ کے سیدھا گرو مندر چلا گیا, کیونکہ گرو مندر جب وہ رات کے ٹائم وہیں پہ تھا, اس وقت اس
दुकानदार ने देखा कि हारून अलिफ नंगा था, उसके जिस्म पे कोई भी कपड़े नहीं थे, अलिफ नंगा, और वो गुरु मंदिर से निकल रहा था। वो परेशान हो गया और उसने आवाज दी, हारून हारून, लेकिन वो कह रहा है मेरी आवाजों पे भी उसने कोई कान नहीं धरे, उसने मुझे पहचानने से भी इनकार कर दिया। वो ऐसा लग रहा था जैसे किसी दिमागी तौर पे गैर हाजिर थे। वो तो कड़ियल जवान है, खिलाड़ी है, खेलने का शौकीन है, आसमूख है, मैं जानता हूं उसको, लेकिन अभी जिस हालत में था अलिफ नंगा, और उसके बाद दिमागी तौर पे वो इस तरह देख रहा था, इस तरह कर रहा था जैसे वो हारून हारून नहीं है। उसका हुलिया ही बताता था कि एक नॉर्मल इंसान कैसे अलिफ नंगा फिर सकता है। खुदा ना खास कोई बहुत बड़ी इमरजेंसी मजबूरी कोई हो जाए, ऐसी हालत हो सकती है, लेकिन वो कह रहे मैं उसको आवाजें दे रहा हूँ, वो मुझे पहचान तक नहीं रहा। मैंने कहीं से चादर पकड़ी है, जल्दी से उसके जिस्म पे चादर डाली है और उसको बांध दिया है कस के उस चादर को। इसका जिस्म तो ढांप दूं, लेकिन उसके बाद वो ऐसे चला गया है, मुझसे भी निकल के दूर चला गया है कि मैंने आवाजें देता उसको रोकने की कोशिश की, वो रुका नहीं, वो चला गया। तो मैं भागता वो आप लोगों के पास आया हूँ कि क्या माजरा है, वो तो पहचान नहीं रहा, वो तो बात तक नहीं कर रहा और वो इस हालत में है। अब पूरी फैमिली और परेशान हो गई, क्योंकि अब वो जानते थे कल रात को क्या वाकया हुआ था और आज वो इंतजार कर रहे थे वो बेहतर हो, तो हम जाके उसे पूछें, बात करें, तो एक नई बात सामने आ गई। उन्होंने कहा हम उसको ढूंढने की कोशिश करें। घर वाले उसको ढूंढने के लिए निकल पड़े। ढूंढते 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 उसका कहीं से कोई अता पता ना हो। वो जिसके जिस्म पे चादर तो बांध दी गई थी, कोई पता नहीं उसने चादर फिर से ना उतार दी हो। और जब एक इंसान दिमागी तौर पे पागल सा लग रहा हो, कपड़े ना हो, उसको लोग सारे पागल ही समझते हैं। ढूंढते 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 काफी दिनों के बाद पता लगा कि फलां ईदी का जो मुर्दा खाना है उसके करीब आपके बंदे को नंगी हालत में देखा गया। वो लोग भागते हुए वहां पे पहुंचे तो उसको जमीन पे उसी हालत में पाया, जिस तरह लोगों ने बताया। उसके जिस्म पे फिर चादर डाली गई, उसको जबरदस्ती वहां से उठाया गया और सीधा फैमिली उसको लेके, हारून को लेके अस्पताल पहुंची। डॉक्टरों ने उसके पूरे टेस्ट लिए, सारा चेकअप किया। उन्होंने कहा इसके साथ तो कोई मसला नहीं है, दिमाग भी इसका बिल्कुल ठीक है। जो टेस्ट हम कर सकते थे हमने सारे टेस्ट किए, हमारी तरफ से भी बिल्कुल क्लियर है, लेकिन फिर भी उसका ट्रीटमेंट करते रहे। काफी दिन वो वहीं पे रहा, तो जितने दिन अस्पताल में रहा वो चुप सा रहा, गुमसुम सा रहा। टेस्ट सारे क्लियर थे, उसने कोई बात नहीं की, वो गुमसुम सा चुप सा। जब काफी दिन वहां पे रहा तो डॉक्टर ने कहा उसको घर ले जाए, ये हमारी तरफ से नॉर्मल है, कोई दिमागी परेशानी है, कोई टेंशन है जिसकी वजह से ये हुआ, इसका दिमाग ठीक है, काम कर रहा है, वर्किंग हालत में है। जब वो अस्पताल में था तो उस वक्त उसकी हालत ऐसी थी, वो चुप सा था, गुमसुम सा था, लेकिन बात कर लेता था। ऐसा नहीं था कि दिमागी तौर पे पागल सा था, नहीं, पहचान भी रहा था, बात भी कर रहा था, लेकिन कम बात कर रहा था। उसको घर लेके आ गए। हेलो, उन्होंने फैसला किया कि ये अब जो हालत है ये पीर फकीर के पास लेके जाने वाली है। अस्पताल की तरफ से तो क्लियर चिट मिल गई, ये ठीक है। अब फैसला किया गया कि किसी अच्छे आमिल को ढूंढा जाए और आमिल को हम इलाज के लिए बुलाएं। उसके बाद इधर उधर से राब्ता किया तो पता लगा फलां जगह पे एक आमिल है, बहुत पहुंचा हुआ है और बहुत ही काबिल आमिल है, उसको बुलाया गया। उसके बाद पहुंचे तो उसको बताया गया ये सूरत हाल है और ये सारे। उसने कहा कोई मसला नहीं, मैं आपके घर आऊंगा, मैं आपके घर आके देखूंगा क्या मामला। अगले दिन आमिर साहब घर तशरीफ ले आए, घर के अंदर दाखिल हुए, इधर उधर देखना शुरू कर दिया, अपनी वो आमिल वाली सारी चीजें शुरू कर दी। पढ़ते हुए आए, फूंकते हुए आए, दीवारों को सूंघते हुए आए, फूंक फूंक के कदम भर रहे थे। हाथ में एक मट्टी पकड़ी हुई थी, मट्टी की एक गोल सी बर्तन था मट्टी का, उसके अंदर से धुआं निकल रहा था, उसको पकड़ा हुआ था। उसको धुएं को इधर धुनी दे रहे थे, कभी इधर धुनी दे रहे थे, उस मट्टी से इधर धुनी दे रहे थे। धुनी देते देते उस कमरे में गए। यहाँ पे हारून अपने बेड पे लेटा हुआ, उसके ऊपर धुनी
देते रहे, पढ़ते रहे कि थोड़ी ही देर गुजरी थी, वो जो आराम से लेटा हुआ था, एकदम से क्या हुआ कि घर वाले जो पास खड़े थे उन्होंने देखा एकदम से उसके जिस्म में इस तरह की हरकत होनी शुरू हुई कि उसका जिस्म आहिस्ता आहिस्ता कांपना शुरू हो गया, और कांपते कांपते उसकी वही हालत हो गई जो पहली रात को जब वो हथौड़े से दरवाजा तोड़ रहा था और घर में दाखिल हुआ था, वही वाली उसकी हालत हो गई। और वो उठ के बैठ गया, आंखें उसके ऊपर हो गई थी। उसने उसके बाद आमिल, और आमिल अभी खड़ा पढ़ ही रहा था, जो बहुत काबिल, बहुत पहुंचा हुआ आमिल था, अभी पढ़ ही रहा था कि एकदम से वो अपने बिस्तर पे उठा और एक हल्का सा हाथ टच किया। और इतनी उसका हाथ टच करना, जो उसने पहले अब्दुल्ला के वालिद को धक्का दिया था, वो उस वक्त ज्यादा पावर से दिया था। आज उसने ज्यादा पावर से धक्का नहीं दिया, इसे हाथ टच किया है तो सबने देखा वो ताकतवर, वो सेहतमंद आमिल उठता हुआ पीछे दीवार में जाके लगा। उसका सर इतनी जोर से जमीन दीवार में लगाया कि नीचे गिरा और वो बेहोश हो गया। और उसके बाद वापस अपने बिस्तर पे बैठा और लेट गया। घर वालों को समझ लग गई ये वार्निंग है कि मजीद कोई हरकत की तो मार देगा। उन्होंने उस बेहोश आमिल को उठाया और बाहर ले गया। उसको होश में लाया गया। काफी देर के बाद जब वो होश में आया, उसको सर में काफी चोट लग चुकी थी, खून नहीं बहा था लेकिन चोट लग चुकी थी। उसने कहा नहीं, ये बहुत ताकतवर है, ये मेरे बस से बाहर है, मैं इसको निकाल नहीं सकता। अब अगला मरला था किसी और पीर फकीर, किसी आमिल को ढूंढा जाए जो बहुत ही इससे ज्यादा ताकतवर हो, क्योंकि उनकी निगाह में तो ये बहुत ज्यादा पहुंचा हुआ था। अब इससे भी बड़ा पहुंचा हुआ उन्हें ढूंढना था। ढूंढते रहे। अब वो ऐसा था, खामोश रहता था, खाने को देते थे तो कुछ खा लेता था, नहाता नहीं था, बस लेटा रहता था, थोड़ा सा खा लेता था, पानी पिलाते थे थोड़ा सा, उसको जबरदस्ती पानी पी लेता था। हाँ, एक काम जरूर होने लगा था, वो उठ के निकल जाता था, कहाँ जाता था किसी को नहीं पता, फिर वापस आके उसी तरह लेट जाता था। अब वो एक ऐसा नींद पागल सा था जो खुद से कोई बात नहीं कहता था, खाने को कुछ दे दो तो खा लेता था, ना दो तो कुछ नहीं मांगता था, खुद से कुछ नहीं कहता था, देख लेता था। इस अंदाज में खड़े हुए बिस्तर पे लेटा होता था, घर वालों को इस अंदाज में देखता था। कभी कभी हाँ मैं तुमको पहचानता हूँ, तुम ये हो, लेकिन बात नहीं करता। वक्त इसी तरह गुजरता रहा और एक आमिल का पता लग ही गया कि उसका आस्ताना है और बहुत पहुंचा हुआ आमिल है। हारून को उन्होंने लिया और आमिल के पास पहुंच गए, क्योंकि आमिल ने कहा था उसको यहाँ लेके आना होगा। सारी सूरत हाल जब आमिल को बताई, हारून को लेके घर वाले उस आमिल के पास पहुंच गए। एक बड़ा सा कमरा था जिसके अंदर बहुत सारे लोग बैठे हुए थे, और उस रास्ते से गुजर के जब वो आगे वाले कमरे में गए तो वहां पे गाँव तकिए लगे हुए थे। एक पीर साहब, बड़ा सा तख्त बनाया गया था लकड़ी का, छोटा सा, नीचे तख्त था, उसके ऊपर बैठे हुए थे। चेले उनके जो खास चेले थे, 3-4 इस साइड पे, 3-4 इस साइड पे, वो भी साथ बैठे हुए थे। कमरे के अंदर फुल रोशनी नहीं थी लेकिन खूब अंधेरा भी नहीं था, दरमियानी ऐसे नजर सब कुछ आ रहा था, लेकिन हल्की रोशनी की हुई थी। उन्होंने हाथ के इशारे से कहा हारून को सामने बिठा दिया। हारून को सामने बिठा दिया गया और बाकी घर वालों से कहा गया आप लोग पीछे बैठ जाओ। तो कोने में होकर घर वाले 2-3 लोग जो बैठ गए और बाकियों से कहा आप लोग बाहर चले गए, बाकी बाहर चले गए। उस आमिल ने पढ़ना शुरू किया। अभी थोड़ी ही देर उसको पढ़ते हुई थी कि घर वालों ने देखा कि आमिल इशारा कर रहा है अपने चेलों को, जो पहले ही कर चुका था, उनको पता होता है इस तरह के मामला का, कि उन्होंने पकड़ लिया हारून। 3 से चेलों ने इस साइड पे पकड़ा हुआ था हारून को, और 3 चेलों ने इस साइड पे पकड़ा हुआ था, और आमिल पढ़े जा रहा था। और उसके बाद पढ़ते पढ़ते रुका और उसको कहा कौन है तू, बोल, नहीं तो मैं तेरे साथ ये कर दूंगा, मैं तुझे भस्म कर दूंगा, मैं तुझे जला दूंगा, तू जानता नहीं कौन है मेरे साथ, बोल। हारून खामोश है। आमिल फिर से धाड़ा, तू मुझे जानता नहीं, मैं कौन हूं, मैं जलाल में आ गया, गुस्से में आ गया, तू जानता है ना मैं तेरे पूरे कबीले को जला दूंगा, बोल कौन है तू। हारून आगे से चुप रहा। आमिल ने कहा अगर तू ना बोला मैं तेरा हशर नशर कर दूंगा, बोलता है कि नहीं। एक कमरा जिसके अंदर नीम तारीकी है, अंधेरा भी है, हल्की सी रोशनी भी है, एक तख्त पे तर्जमान
बड़ा सा मोटा सा हट्टा कट्टा आमिल बैठा हुआ है, उसके 3 चेलों ने एक नौजवान को पकड़ा हुआ है, घर वाले सहमे हुए कोने में बैठे हुए हैं। क्या अजीब सा मंजर था वो। एक और चेला किसी साइड से आया जो वक्त का इंतजार कर रहा था, उसी वक्त वो एक खूनी टाइप चीज लेके आया, कोई बर्तन सा था, उसके अंदर कोयले से जल रहे थे और पीर ने यहाँ पे अपने साथ रखा हुआ कोई पाउडर था, क्या था, उठाया, उठा के उसके अंदर डाला तो उसके अंदर से तेज एक धुआं सा निकलना शुरू हो गया। और वो ऐसा धुआं था जिससे एक तेज किस्म की खुशबू कहिए या कोई क्या कहिए कि तेज किस्म की ऐसी एक खुशबू निकल रही थी जो नाक के अंदर घुसती जाती। वो लुबान था, वो क्या था, वो कुछ जला रहा था। फिर दूसरी दफा जब उसने उठा के ज्यादा डाला तो पूरे कमरे के अंदर उसकी खुशबू या बदबू फैल गई। अब एक कमरे के अंदर और पूरे सारी सी फैल गई। हारून अभी तक चुप था। वो तीनों इधर से भी पकड़े हुए, इधर से पकड़े हुए, इधर खड़ा हुआ है, उसके अंदर वो कोई डाले जा रहा है। वहीं पे उन्होंने देखा एक डंडा उसने हाथ में उठाया, इस अंदाज में उसने इस अंदाज में डंडा उठाया कि जान गया हारून भी क्या वो मुझे मारने लगा। उसने हाथ पीछे किया कि बोलता है कि नहीं। उसी वक्त हर वालों ने देखा कि हारून ने यूं झटका है और वो जो 3 इधर थे 3 इधर से उड़ते हुए बकायदा साइडों पे गिरे हैं और उसने पीर के सीधा जाके गला पकड़ लिया। इस अंदाज में गला पकड़ा है कि पीर का हाथ वहीं पर रह गया, डंडा उसके हाथ से गिर गया और लेने के देने पड़ गए। और पीर को इतना पता लग गया आमिल को कि इसने मेरा गला न छोड़ा तो मुझे मार देगा। वो जो उठते हुए नीचे गिर गए थे वो भागते हुए आए, उसको पकड़ लिया, हारून को खींच रहे थे। लेकिन हारून का अंदाजा हो चुका था, आमिल को भी बाजुन को भी, वो इतनी ताकतवर है, इनके कंट्रोल में नहीं आएगा। उसने फिर से यूं हाथ जो पकड़ा हुआ था वही हाथ पीछे खींचा और उठा के यूं फेंका तो आमिल जल्दी से अपनी सीट से खड़ा हो गया, अपने गले को सहलाना शुरू हो गया। उसको सांस नहीं आ रही थी। उसने कहा पीछे हो जाओ, पीछे हो जाओ, पीछे करो इसको, पीछे करो। अब वो बेचारे फिर से जो उड़ के छे गए थे वो फिर से आए, उन्होंने उसको पकड़ा और दूसरे भी कुछ भाग के आ गए थे, उन्होंने आवाज दी। जब और भी चेले इस तरह के पहुंच गए, वो तो हर वक्त वहां पे मौजूद रहते थे, और भी जब काफी ज्यादा आ गए तो सबने उसको पकड़ लिया। अब 8-10 जाने थे, 8-10 बंदे जो उसको पकड़े हुए थे और उन्हें दरवाजे के करीब ले गया कि पीर के करीब, आमिल के करीब ना जाए, उसकी गर्दन न दबा सके। जब आमिल साहब कुछ बेहतर पोजीशन में आ गए क्योंकि उनका गला दबा दिया गया था, उनको सांस नहीं आ रहा था, उनकी आंखें बाहर आ गई थी और जब उनको एहसास हो गया मैं बच गया हूँ तो उन्होंने कहा इसके लिए मुझे एक अमल करना पड़ेगा। ये बहुत ताकतवर है, बहुत ताकतवर, मैं इसको पकड़ तो लूंगा लेकिन मुझे इसके लिए अमल करना पड़ेगा। अभी आप लोग इसको ले जाएं, जब मैं आपको कहूंगा मैं अमल मुकम्मल करूंगा, आप इसको लेके आ जाइएगा। मैं इसको न सिर्फ निकालूंगा बल्कि इसे बदला भी लूंगा जो आज मुझे उसकी ताकत का अंदाजा नहीं था। अभी आप लोग उसको ले जाएं। अब जब घर वाले हारून के पास जाने लगे तो वो भी खौफजदा थे कि हारून तो इस हालत में है कि इतने लोगों ने उसको पकड़ा हुआ, ये ना वो हमारे साथ कुछ कर ले। तो वही लोग उसी तरह हारून को पकड़े हुए बाहर लेके आए। बाहर जो एक छोटा सा रास्ता बना हुआ था क्योंकि इधर भी औरतें मर्द बैठे हुए थे, रश पड़ा हुआ था, एक साइड पे औरतें थी, एक साइड पे मर्द। छोटा सा रास्ता छोड़ा हुआ था तो सबको कहा हट जाओ, सारे उठ के साइड पे हो गए क्योंकि 8-10 बंदों ने उसको पकड़ा हुआ था। तो 8-10 बंदे उसको पकड़ते हुए बिल्कुल बाहर रोड पे ले आए इस अंदाज में कि यहाँ पे इसको फेंक दो ताकि हमारे मत्थे से उतर जाए। और ऐसा ही किया, उनको पकड़ के लेके आ रोड पे उसको फेंक दिया, धक्का दे दिया। अब घर वाले भी खौफजदा थे हारून को कैसे लेके जाएं, तो हारून की तरफ देखा तो हारून इस अंदाज में आ चुका था जैसे इशारा कर रहा हो चलो मैं तैयार हूं, मैं किसी को कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि वो जान चुका था अपने घर वालों को शायद कुछ नहीं करना। घर वालों ने उसको कहा आओ हारून, तो हारून भी चल पड़ा, वो भी रिलैक्स हो गया कि ये चलने को तैयार है और वो उसको लेके घर पहुंचा। बड़ी मुश्किलों से इस आमिल को ढूंढा था, सिलसिला इसी तरह रहा, क्या करें, किस अंदाज में करें, समझ ना आया। और भी इधर उधर से ढूंढा, काफी उनसे राब्ता किया, लेकिन जब वो सबको कहानी का पता लगता तो कोई आता देखता और उसके बाद कह देता मेरे बस से बाहर है, कोई भी इसका इलाज नहीं किया। इस तरह एक दो और वाकयात भी हुए जिसमें हारून ने आमिर को पकड़ के मारा, एक दो और वाकयात में भी मारा। तो घर वाले ये समझ गए आमिर इसका इलाज नहीं कर सकता। वक्त इसी तरह गुजरता रहा कि फिर से हारून
घर से गायब हो गया। अब्दुल्ला की माँ यकीनन हर वक्त रोती थी क्योंकि उसका तो रिश्ते में भाई था। जहाँ अब्दुल्ला का बाप भी परेशान था, लेकिन वहां पे अब्दुल्ला की माँ ज्यादा परेशान थी, उसका तो सगा भाई था। ढूंढते रहे, फिर भी एक जगह आकर काफी टाइम के बाद पता लगा फलां जगह पे हारून मौजूद है। अब उसके जिस्म पे कपड़े थे, कपड़े नहीं उतारता था, लेकिन वो इतने मैले कुचेले कपड़े थे, नहाया वो इतने अरसे से नहीं था, बाल इस तरह के उलझ चुके थे कि बकायदा बदबू आती थी उससे। जब इंसान कई महीनों तक ना नहाए तो उसके जिस्म से, कपड़ों से इस तरह की स्मेल आती है, वैसी स्मेल आती है। उसको उस जगह पे लेने के लिए पहुंचे तो फिर एक नया राज उन पे आश्कार हुआ। उनको एक नई बात का पता लगा कि उसको उन्होंने जब खड़ा किया, जो जमीन पे लेटा हुआ था, तो उसके पांव का ऐसा हशर हो चुका था कि अब वो चलने के काबिल नहीं रहा था। उन्होंने उसको उठाने की कोशिश की तो वो गिर जाता, वो उठाने की कोशिश करते गिर जाता। जब पांव पे निगाह पड़ी तो पांव इस अंदाज में हो चुके थे अब वो शायद जिंदगी में दोबारा कभी खड़ा ना हो सके। उसको उठा के बड़ी मुश्किलों से घर लेके आए और अब उसी बिस्तर पे, उसी बेड पे इस अंदाज में डाल दिया गया कि अब वो चलने फिरने से माजूर था, उठना बैठना खाना सब कुछ अब उसका उसी बिस्तर पे। बहन बहन होती है, भाई से जितना शदीद बहन मोहब्बत करती है, माँ बाप के बाद कोई रिश्ता नहीं करता। माँ बाप तो थे नहीं, बहन तो थी, तो उसने माँ की कमी को भी पूरा किया, बाप की कमी को भी पूरा किया, बाकी घर वालों ने भी साथ दिया। हारून की भरपूर अंदाज में जितनी ख्याल रख सकते थे खाने पीने का, जब तक उसकी जिंदगी थी, जब तक उसका मसला हल नहीं होता था, उन्होंने ख्याल रखा। एक दिन अब्दुल्ला की माँ कमरे में दाखिल हुई, शाम का टाइम था, तो एक अजीब मंजर देखा। उस कमरे के अंदर जो छिपकलियां थी, कमरे में दाखिल हुई। हारून हमेशा की तरह बेड पे लेटा हुआ था और ऊपर छत को तक रहा था, ऊपर छत की तरफ देख रहा था। अंदर दाखिल हुई, उन्होंने भाई को देखा, ऊपर छत की तरफ देखा है, हमेशा जिस तरह वो भी ऊपर देखती। क्या देखा है? ऊपर देखा तो एक अजीब ही मंजर था, पूरी छत के ऊपर छिपकलियां ही छिपकलियां थी। और ये अजीब मंजर इसलिए होता है, 3 भी हो सकती हैं, 8 भी हो सकती हैं, 10 भी हो सकती हैं, छिपकलियां ही छिपकलियां नहीं हो सकती कि छत खड़ी हुई हो। छत पे छिपकलियां ही छिपकलियां थी। और जब अब्दुल्ला की माँ ने ऊपर छत की तरफ देखा तो उसी लम्हे छिपकलियां पीछे की तरफ जा रही थी, उल्टी जा रही थी, यानी छिपकली आगे की तरफ चलती है, वो पीछे की तरफ जा रही थी। बहुत कम लोगों ने मंजर ये देखा होगा, मैंने तो जिंदगी में नहीं देखा, हमने भी छिपकलियां बहुत देखी हैं कि छिपकली रिवर्स पीछे की तरफ चल रही हो। वो सारी की सारी छिपकलियां पीछे की तरफ गोल दायरे में जिस तरह होती हैं, गोल दायरे में ऐसे जमा हुई थी। तो सब की सब जब उसने ऊपर देखा तो पीछे की तरफ हटना शुरू हो गई। छिपकली मुड़ती है, मुड़ के वापस जाती है, वो मुड़ के नहीं गई, जैसे थी वहीं वैसे ही ऐसी उल्टी चलनी शुरू हो गई। और जो बिल्कुल सेंटर में छिपकली थी उसने तो और ही हैरान कर दिया। उल्टी छिपकली कभी भी छत को चिपक नहीं सकती। नीचे भी गिर जाए ना छिपकली, उल्टी पड़ी हो तो सीधी मुश्किल से होती है, उसको सीधा करना पड़ता है, उल्टी होती है। और हमेशा छतों पे उनके पांव जो होते हैं, पंजे उन्होंने गाढ़े होते हैं, चिपकी हुई होती है, मतलब चिपक रही होती है छत से। वो जो सेंटर में थी, सबसे बड़ी थी, मोटी तगड़ी थी, उसको देख के तो अब्दुल्ला की मां हैरान ही रह गई कि वो उल्टी चिपकी हुई थी। यानी जो हिस्सा चिपका होता है हमेशा छिपकली का, वो नीचे वाली साइड पे था और उसकी जो ऊपर खाल वाला हिस्सा था वो चिपका हुआ था। और वो कहती है मैंने ये भी देखा है कि उल्टी ना सिर्फ चिपकी हुई थी, ये भी हो सकता है किसी चीज ने उसको चिपका दिया, वो उल्टी चली भी है। बाकी रिवर्स होके चली है, पीछे की तरफ चली गई, वो उल्टी जो चिपकी हुई थी वो उल्टी कुछ देर चली और मेरी आंखों के सामने गायब हो गई है। और वहीं पे खड़े खड़े देखते ही मेरी आंखों के सामने सारी छिपकलियां जो तेजी से इधर उधर जा रही थी, मैं देख रही थी कि इतनी देर में मुझे दरमियान वाली नजर आ गई जो उल्टी चिपकी हुई थी, मैं उसको देखना शुरू हो गई। और जब वो चलना शुरू हुई है तो एकदम से मेरी निगाह पड़ी है, बाकी कोई भी कमरे में नहीं थी। गायब होते तो मैंने नहीं देखी, लेकिन 1-2 सेकंड की ही बात थी। पहले उनको देखा, वो पीछे की तरफ मुड़ी, दरमियान वाली नजर आ गई। उस दरमियान वाली को जैसे ही देखा कि कैसे उल्टी चिपकी हुई है और उल्टी अभी चली ही थी, तो एहसास हुआ बाकी कहाँ है। मैंने यूं बाकियों की तरफ देखा तो बाकी भी कोई नहीं थी, और जैसे मुड़ के सेंटर वाली की तरफ देखा तो वो भी नहीं।
डर के बाहर आ गई। लेकिन फिर भाई की मोहब्बत ने जगाया कि इतना टाइम तो गुजार लिया, ये तो पता है इसके साथ मखलूक है, और आज इस अंदाज में नजर आई है चिपकू के अंदाज में, तो डरना क्या। फिर से वो भाई के पास गई, अल्लाह का कलाम पढ़ना शुरू कर दिया और भाई के पास गई, जो भी काम करना था वो मैं काम किया। अपनी तरफ से जितने आमिल और ये वो जिनके पास जा सकते थे वो जाते। अजीब से मंजर उनके घर में नजर आ रहे थे, अजीब सी आवाजें भी आ रही थी, उस कमरे से भी एक अजीब सी स्मेल आती। तो कभी अब वो हालत ऐसी में था कि हिल नहीं सकता। लेकिन एक दिन फिर एक अजीब मंजर हुआ, जब कमरे में दाखिल हुए तो उन्होंने देखा वो जो अपनी जगह से कभी हिल नहीं सकता था, किसी चीज ने उसको उठा के रखा था या वो खुद नीचे कोहनियों पे बल आया था, नहीं पता। उन्होंने देखा कि वो शख्स जो बिस्तर पे था हारून, वो अपने बेड से कई कदम दूर लेटा हुआ था जमीन पे। बेड पे उसको उतारा जाता था, वो खुद से उतर नहीं सकता, उसके पांव इस तरह थे, और अगर वो कोहनियों के बल या घसीट घसीट के भी अपने जिस्म को ले गया था तो उसके जिस्म पे, मुंह पे, चेहरे पे, कोहनियों पे, हाथ पे घसीटे जाने के, जमीन पे घसीटे जाने के निशान होते, ऐसे कोई भी निशान नहीं थे। समझ के वो लोग किसी मखलूक ने उनको उठा के उस बिस्तर से दूर रख दिया। फिर घर वालों को आवाज दी, डर गए, सब आए, उन्होंने कहा ये यहाँ पे कैसे पहुंचे इतनी दूर, तो सबने कहा नहीं पता। नीचे देखा गया कि घसीटने के निशान है, क्या खुद से घसीट के आया है, तो पता लगा नहीं, किसी चीज ने उठा के उनको दूर रख दिया। फिर सबने उसको उठाया और वहां पे वापस बिस्तर पे रख दिया। और कई आमलों से रब्ता किया गया, हर जगह से किया गया, कहीं से भी उसका इलाज नहीं हो सका। और फिर एक दिन ऐसा हुआ, वो अंदर दाखिल हुए, हारून अपने बिस्तर पर मौजूद था, सिवाय रूह के, उसकी रूह परवाज कर चुकी थी, खाली मट्टी का वो बना जिस्म जिसमें हारून का नाम दिया गया था, जिसको उस जिस्म को उन्होंने वहीं पे बिस्तर पे मौजूद पाया, लेकिन उसकी रूह परवाज कर चुकी थी, वो मर चुका। वो इस दुनिया को छोड़ चुका था, उसका जिस्म उस बिस्तर पे मौजूद। यकीनन सफर आखिरत की एक तैयारी की जाती है, तो आज न सिर्फ घर वाले, बहन, सब गाड़े मार मार के रोए। एक जवान चलता फिरता हंसता खेलता, अभी तक शादी नहीं हुई थी, शादी कुछ उम्र थी, खूबसूरत भी था, कड़ियल जवान भी था, सब कुछ था, लेकिन ऐसे हालात में फंसा कि आज इस दुनिया को छोड़ गुस्ल दिया गया। वो तमाम जो सफर आखिरत से रवाना करने से पहले किया जाता है, किसी भी सफर पे इंसान तैयार होता है, बैग बनाता है, कपड़े रखता है, लेकिन एक सफर आखिरत का है, उसमें कोई बैग नहीं होता, एक कफन होता है, नमाज़ जनाजा होता है, रवाना कर दिया जाता है। उसको भी रवाना कर दिया गया, मट्टी में दफन कर दिया गया। वहीं पे अभी उसको दफन किए हुए कोई दूसरी रात थी। आज सिलसिला चलता है, सारे रिश्तेदार सारे पूछने के लिए आते हैं, पता तो सबको था, लेकिन सब अफसोस करने के लिए, ताज़ियत करने के लिए आ रहे थे कि रात के तकरीबन सुबह का टाइम था, ये रात गुजर चुकी थी, सर्दियों की रात थी। अल्लाह कहते हैं कि तकरीबन सूरज निकल ही रहा था, हल्की हल्की रोशनी हो रही थी, अभी सो रहे थे घर वाले, क्योंकि रात को लेट सोए थे। तो नीचे सहन से हारून के पुकारने की आवाज आई। इमाम बिस्तर पे लेटी हुई थी, उन्होंने कहा ये तो वही आवाज है जिस तरह कभी कभी हारून देता था। वो चुप था, लेकिन कभी कभी आवाज देता था, कभी कभी, क्योंकि वो हर वक्त तो नींद पागल नहीं था, किसी वक्त जिस तरह पहचानता था, देखता था, तो आवाज भी देता था। तो एकदम से वो हैरान हुई कि हारून की आवाज कहाँ से। तो दूसरी दफा फिर से क्लियर ऊंची आवाज में आवाज आई, जिस तरह हारून पुकारता था। वो जल्दी से अपने बिस्तर से उठी कि हारून कहाँ से पुकार रहा है। तो उन्होंने नीचे झांक के देखा तो सहन में सुबह के टाइम कोई खड़ा हुआ और वो काला स्याह था, ना उसकी आंखें थी, ना उसके होंठ थे, ना उसके कान थे, एक जिस्म की तरह ह्योला था, काला स्याह ह्योला, ऊपर की तरफ देख रहा था। जो उसका सर था गोल इंसान की तरफ था, लेकिन ऊपर कोई आंखें, नाक, कान कुछ भी नहीं था, और वो ऊपर ही खड़ा देख रहा था, काला स्याह। बिल्कुल उसकी कदो कामत हारून की तरह थी, लेकिन वो हारून नहीं था, एक काला साया था, ब्लैक शैडो। तो कहते मेरी माँ डर गई, भाग के वापस बिस्तर में गई और जाके सो गई। 2 दफा लेट गई, उन्हें रजाई ऊपर ले ली, क्योंकि 2 दफा किसी ने क्लियर
پکارا تھا ہارون کی آواز میں۔ اس طرح کچھ عرصہ اور گزرا کہ ایک وقت خالہ اور میری ماں نیچے شام کے ٹائم موجود تھی۔ اب اس کمرے کو صاف وغیرہ کریں کیونکہ وہ بند ہی پڑا رہتا تھا۔ جب سے ہارون اس دنیا سے گیا تھا وہ کمرے کو بھی بند کر دے گا۔ یہ سوچ رہی تھی کیا کریں، یہ کمرہ ہمیشہ اس طرح بند رہے گا، اس کو استعمال میں لائیں، کیا کریں۔ ابھی وہ باتیں ہی کر رہی تھی کہ ایک دم سے وہی اسمیل پھیل گئی، وہی بدبو کہنا چاہیے، اسمیل کہنا چاہیے، پھیل گئی جو اس کے کمرے سے اس وقت آتی تھی جب وہ زندہ تھا۔ وہ ایک مخصوص سی اسمیل تھی، وہ سارے گھر والوں کی تھی۔ تو خالہ ایک دم سے جیسے اسمیل آئی تو خالہ نے عبداللہ کی ماں سے کہا کوئی بو آ رہی ہے اس طرح کی جیسے ہارون جب کمرے میں ہوتا تھا تو اس وقت آتی تھی۔ تو عبداللہ کی ماں نے کہا سیم مجھے بھی وہی آئی ہے، جیسے عبداللہ کمرے میں ہوتا تھا تو اس طرح کی بو آتی تھی۔ دونوں چونک گئی، دونوں کو اس طرح کی اسمیل آئی تھی جو عبداللہ کے ہوتے ہوئے آتی تھی، کیونکہ وہ نہاتا نہیں تھا، لیٹا رہتا تھا۔ اسی لمحے انہوں نے جو آپس میں ایک دوسرے کو دیکھا اور چونک سی گئی تو آواز آئی کس کی؟ عبداللہ، ہارون کی، سوری عبداللہ میرے منہ سے بار نکل جاتا ہے، معذرت، بہت ساری کھچڑی بنی ہوئے کام کرنا ہے۔ ہارون کی آواز تھی، ہارون کی جس طرح اسمیل آتی تھی تو ہارون کی اسی طرح کی آواز بلانے کی، اندر سے کس نے بلایا۔ پہلے ہارون کی وہ بدبو آئی جو اس کے کمرے سے آتی تھی جس میں وہ موجود تھا، اور پھر اندر سے ہارون نے آواز دی، وہی آواز جب وہ زندہ تھا کبھی کبھی دیتا تھا۔ تو خالہ اور عبداللہ کی ماں نے مڑ کے فوراً کمرے کی طرف دیکھا تو اس کے کمرے کا دروازہ جو ہمیشہ بند رہتا تھا اب وہ کھل گیا تھا، ان کی آنکھوں کے سامنے کھل گیا اس آواز کے ساتھ ہی۔ اور وہ اتنی پہلی دفعہ کلیئر آواز نکالی گئی کہ دونوں چونکی اور اسی طرح مڑ کے دیکھا، اکٹھا ہی مڑ کے دیکھا ان دونوں نے، تو دروازہ کھل گیا اور انہوں نے دیکھا سامنے کوئی کلیئر کھڑا ہوا ہے۔ وہ اتنا بھیانک تھا، عجیب و غریب سا تھا، اس طرح کا بھیانک تھا، قد و قامت اس کی ہارون کی سی تھی، لیکن بہت ہی خوفناک تھا۔ اس کا چہرہ وہ کہتے ہیں اتنا، اس کی آنکھیں اتنی بھیانک تھی، ہم نے چند سیکنڈ کے لیے عبداللہ کی ماں نے اور خالہ نے دیکھا، چند سیکنڈ کے لیے اس کی آنکھیں اتنی بھیانک تھی، چہرہ بھی اتنا عجیب و غریب سا تھا شیڈو سا، لیکن بہت ہی خوفناک تھا، سامنے کھڑا تھا۔ کہتی ہے ہم نے دیکھی ہے اور انہیں دوڑ لگا دی اوپر کی طرف۔ ایک چند سیکنڈ کو اس کو دیکھا، جس نے آواز دی، پہلے بدبو آئی ہارون کی جو کمرے سے آتی تھی، جو ہارون کے جسم سے جو آتی تھی، اس بدبو کو انہوں نے ڈسکس کیا تو ساتھ ہی ہارون کے بلانے کی آواز آئی۔ جیسے چونک کے انہوں نے اس سمت کی طرف دیکھا جہاں سے آواز آئی تھی، اسی وقت ہارون کے کمرے کا دروازہ کھلا اور سامنے جو کھڑا تھا بہت ہی بڑا اور بہت ہی بھیانک تھا، اتنا خوفناک وہ کہتے ہیں کہ ہماری جان نکل گئی۔ وہ دونوں بھاگتی ہوئی اوپر پہنچ گئی، جاتے انہوں نے اللہ کا کلام پڑھنا شروع کر دیا۔ گھر والے آئے، باقی لوگ آئے تو ان کو کہا ہم سوچ رہے تھے اس کمرے کو صاف کریں اور اس کا کیا کریں، تو اسی لمحے آج ہم نے وہ اسمیل بھی سونگی ہے جو ہارون کے جسم سے آتی تھی، ایسا لگا ہے جیسے ہارون گھر میں داخل ہوا ہے۔ اور وہ اسمیل کہاں سے آئی ہے؟ جو باہر کا دروازہ ہے، باہر کے دروازے سے اندر داخل ہوئی ہے، اور ایسے لگتا ہے جیسے کمرے کی طرف گئی ہے، اور ساتھ ہی ہارون کے پکارنے کی آواز آئی ہے، دروازہ کھلا ہے، اور آگے جو کھڑا تھا وہ بہت ہی بھیانک خوفناک تھا۔ پھر گھر والوں نے فیصلہ کیا کہ آپ اس کمرے کو بند ہی رکھنا چاہیے، اس کمرے کو نہیں کھولنا چاہیے، اس کو بند چھوڑ دو، یہ نہ ہو کسی کا نقصان ہو جائے۔ اس کمرے کو آج تک بند کیا ہوا ہے، وہ کمرہ آج بھی بند پڑا ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہمارے کسی اللہ والے سے بعد میں بات ہوئی، جب اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی تو اس نے بتایا تھا، میرے پاس زیادہ طاقت نہیں ہے، میں اتنا بتا سکتا ہوں، میں اپنے ایک دوست کے ساتھ، اس نے پڑھائی کر کے بتایا تھا کہ اپنے ایک دوست کے ساتھ اس درخت کے نیچے پیشاب کیا تھا اور وہاں سے وہ غصے میں اس کے اوپر حاوی ہوئے تھے، اور اس بات کی تصدیق کی گئی تو دوست سے بھی پتہ لگ گیا تھا، دوست کا حلیہ بتایا گیا تھا، ایسا ایسا دوست تھا، تو وہ دوست بھی ٹریس کر لیا گیا، اور اس نے کہا ہاں یہ بات سچ ہے، میں اس کے ساتھ تھا، میں نے اس کو منع کیا تھا، اور اس نے وہاں پہ پیشاب کیا تھا، اس کے بعد سے یہ ہوا اس کے ساتھ، میں نے اس کو منع کیا تھا، اس نے اس طرح پیشاب کیا تھا۔ اور اس اللہ والے نے اور بھی نشانیاں بتا دی، اس نے کہا میں اس حد تک تھا کہ اگر وہ میرے سامنے آ جاتا میں اس کو پڑھ کے بتا سکتا تھا، میں اس کو نکال سکتا نہیں، لیکن اب نہیں، اب بہت لیٹ ہو چکی ہے، رہ کے اس کا کمرہ کلیئر کرنا، ابھی میں اس کو کلیئر نہیں کر سکتا، وقت آئے گا تو میں بولتا ہوں۔ ایک اور عامل جس کو پکڑ کے اس نے گلا دبایا تھا، جس نے کہا تھا میں وظیفہ کروں گا اور بتاؤں گا، تو وہ کہتے ہیں ہم اس کے پاس بھی دوبارہ گئے تھے، لیکن ہر دفعہ وہ بہانہ کر دیتا، پیسے کی بھی بہت زیادہ ڈیمانڈ کر دیتا، اتنی لاکھوں میں ڈیمانڈ کرتا کہ گھر والے دے ہی نہ سکیں اور بھاگ جائیں، تو کہتے ہم نے اتنی بھی حامی بھاگی ہم دے دیں گے،
जबकि वो नाजायज़ पैसे थे, इतने लाखों में आमिल नहीं लेता। उसने कहा वजीफा इतना बड़ा है कि मैं पैसे लूंगा लेकिन हो जाएगा, तो घर वालों को उसको उम्मीद थी कि कह देंगे नहीं इतना हम पैसे नहीं दे सकते, उन्होंने वो भी मान लिए, लेकिन वो फिर बहाने पे बहाने करता रहा, बहाने पे बहाने करता रहा। असल में उसको पता लग गया था मैं इसको निकाल नहीं सकता, जो बहुत खौफनाक, इसलिए बाकी भी नहीं निकाल सके। उस अल्लाह वाले ने बता दिया था सारे मसले कि ये कुछ इसके साथ हुआ है, लेकिन मैं उस वक्त बता सकता था, घर को अभी मैं क्लियर नहीं कर सकता। तो अब्दुल्ला मैं आपसे कहूँगा कि अगर मैं कराची आऊँ, अभी तो नहीं, थोड़ा सा टाइम के बाद अगर मैं कराची आऊँ, लाइन अप करूँ तो वो कमरा जो बंद है आपके सामने मारूम, तो क्या वहाँ पे मैं इन्वेस्टिगेशन कर सकता हूँ? अगर आपको मैं आज प्रोग्राम के आपके अपना स्टोरी के तवज्जुह से ये ऑफर कर रहा हूँ, मेरे अल्लाह ने चाहा तो आज तक मैं ज़िंदगी में कभी नाउमीद नाकाम नहीं लौटा। मैं दावा नहीं करता मैं आमिल नहीं हूँ, ये पहली बात है मेरे लिए, मैं कभी आमिल ना बनाऊँ ना बनूँ। मैं एक आम सा इंसान हूँ, अल्लाह की रहमत से, लोगों की दुआओं से, ये सबील्लाह मैं हमेशा काम करता हूँ। उस कमरे को मैं आपको क्लियर करके देता हूँ, वहाँ पे मैं इन्वेस्टिगेशन भी करूँगा और इंशाल्लाह ये मेरा दावा है, उस कमरे को मैं आपको क्लियर कर दूँगा। जितनी ताकतवर भी है, मुझे उसकी कोई टेंशन नहीं, आपका कमरा इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा। आप मुझसे रब्ता कीजिए। अभी नहीं, अभी तो मैं इसमें फंसा हूँ, ये राशन का सारा ये सिलसिला मुकम्मल करूँ, लाहौर जैसे ही वापस पहुँचता हूँ इंशाल्लाह आपने मुझे वॉइस मैसेज कर देना है, मैं भी आज आपको कर देता हूँ। तो मैं आपसे रब्ता करके जब कराची का प्लान करता हूँ तो इंशाल्लाह मैं आपके पास इसको रिकॉर्ड करने के लिए तो इसको मैं रिकॉर्ड भी करूँगा, राज प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग भी करूँगा और इंशाल्लाह ताला कैमरे के सामने ही इस कमरे को मैं क्लियर भी कर दूँगा। क्या था, क्यों था, वो भी तफसील से मजीद उसी जगह पे ही बताऊँगा। तो मैंने बहुत सारी इस तरह की जगह क्लियर भी की। तो ये थी आज की ऑफ कैमरा स्टोरी। आप भी अपनी कहानी को भेजिए और इसी नंबर पे मेरा जो व्हाट्सएप का नंबर है +923136655500 भेजिए। वॉइस मैसेज भी कर सकते हैं, लिख के भी भेज सकते हैं, लेकिन एंड में आखिरी लफ्ज आपने जो लिखना है वो लिखना है स्टोरी, STORY, स्टोरी लाजमी लिखना है ताकि मुझे फौरी पता लग जाएगा ये किसी ने कहानी लिखी है। आखिरी लफ्ज स्टोरी होना चाहिए। इंशाल्लाह उसको मैं आपके ऑफ कैमरा स्टोरी का हिस्सा बनाऊंगा। तो ये थी आज की ऑफ कैमरा स्टोरी। दुआ कीजिएगा, जिसमें मिशन पे निकला हूँ, जिस वक्त आप लोग कहानी सुन रहे होंगे उस वक्त कॉफ़ी में तकसीम कर चुका हूँ। तो बस दुआ कीजिएगा, जो मिशन मैंने केयर टुगेदर, ख्याल सबका, ये लोगो है आप सबका, क्या केयर टुगेदर, केयर CARE, केयर टुगेदर, ख्याल सबका। अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे, तौफीक दे, आप लोगों का साथ दे, इसको मैं आगे भी जारी रखूं और ये नेक काम की जो शुरुआत की है ये चलता रहे, कभी ख़त्म ना हो, मरते दम तक, जब तक मेरी ज़िंदगी में इसको कंटिन्यू रखूँ। आज की आपका मैं स्टोरी से मदद मिले को दीजिए इजाज़त। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।